it's a game changer. What makes it a game changer actually? इस एक्ट के अंदर ये बात मैंने लिखी है और ख़ास तौर पे कि जी ये जो मसाले आते हैं ये कौन लोग कराएंगे। Do you think कि वकला के लिए एक नया ऑप्शन है, ज़बरदस्त एक नई डायमेंशन है जिसको वो एक्सप्लोर कर सकते हैं? कॉन्फिडेंशियलिटी के और कंडक्ट ऑफ मीडिएशन प्रोसीडिंग और मीडिएटर के रूल्स भी बनने, वो भी बनाने पड़ेंगे। रुकावट क्या है, क्यों इस पे जो है अभी तक रूल्स नहीं बन रहे और इम्प्लीमेंटेशन जो है वो स्लो क्यों है? इन सब के अंदर जब तक कोऑर्डिनेशन नहीं होगी और ये मिल के बात नहीं करेंगे, अपनी अपनी जगह पे अलहदा बैठे रहते हैं, तो कभी कोई चेंज नहीं आती। Seeking justice is a very big challenge in our society और हमें ये पता है कि हमारी अदालतों पे बड़ा बोझ है। कहा जाता है कि अदालतों के पास मुकदमात बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए जस्टिस इज़ यूजुअली डिलेड। लेकिन उसके बाद अगर हम वकला से बात करें तो बाज़ वकला बहुत मसरूफ़ हैं और बाज़ नए वकला कहते हैं हमारे पास तो केसेस नहीं आते। लोगों को कहा जाए, पूछा जाए, वो कहते हैं वकला को देने के लिए हमारे पास फीसेस नहीं है। ये सब बड़ी प्रॉब्लमेटिक बातें हैं जिसको डे टू डे बेसिस पे हमें फेस करना पड़ता है, लोगों से सुनना पड़ता है। इन तमाम बातों का एक बेहतरीन ज़बरदस्त सॉल्यूशन है जिस पे पंजाब गवर्नमेंट ने रिसेंटली लेजिस्लेशन की और बिल बन गया, ADR का बिल जो है। लेकिन बिल बन जाते हैं, उसकी एग्जीक्यूशन कोई नहीं, इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं, उसके लिए रूल्स नहीं बनते, वे फॉरवर्ड लोगों को नजर नहीं आता। एक्टिंग गवर्नमेंट में जो लोग होते हैं उनको नजर नहीं आता। उस बिल के खालिक जफर कलनौरी साहब आज मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे हमने कहा कि हमें गाइड करें, हमें भी बताएं और गवर्नमेंट को भी बताएं। थैंक यू वेरी मच जफर भाई फॉर योर टाइम। जी, एज ऑलवेज इट इज अ प्लेयर। अच्छा, मुझे ये बताएं कि लेजिस्लेशन का पार्ट जो है ये भी एक बड़ा मरहला होता है, बाज़ का बड़ी रुकावटें होती हैं, हमारे ब्यूरोक्रेट्स एट टाइम्स नहीं चाहते कि बाज़ चीज़ें बनी। बिल जो आपने लिखा, सुजेस्ट किया, मोस्ट ऑफ द क्लॉजेस इन दैट बिल, वो आप उसके खालिक हैं, बिल बन गया। लेकिन आगे नहीं, इस पे हमने कोई 2-3 महीने पहले बात की थी, बात फिर रुक गई है। कानून जो है ना, वहाँ पे बहुत सारे कवानीन बने हुए हैं, दे आर स्प्रेड ऑल ओवर द प्लेस लाइक ए कैंसर। जहाँ पे प्रॉब्लम आती है वो आती है इम्प्लीमेंटेशन की। जिस पर्टिकुलर बिल की आप बात कर रहे हैं, ये जो ADR एक्ट बनाया पंजाब गवर्नमेंट ने, इसके लिए मुझे ज़ाती तौर पे बड़ी लंबी एक स्ट्रगल करनी पड़ी है। यहाँ तक कि मैंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में 24/2017 अपने नाम से पंजाब गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ दायर की थी और उसमें ADR एक्ट और दूसरा आर्बिट्रेशन एक्ट डोमेस्टिक नया मैंने बनाया था। ठीक है। उस पर पंजाब गवर्नमेंट ने आके कोर्ट के अंदर ये कमिट किया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी ये लॉ आप क्यों नहीं बना रहे, तो उन्होंने कहा जी हम बनाएंगे। उसके नतीजे में ये एक लॉ बहरहाल फिर बन गया। लेकिन लॉ खुद है क्या और इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होंगी, ये समझने की जरूरत है। अब पहले तो मुझे ज़रा सीलियंट फीचर इसके बताएं कि किस तरीके से ये बर्डन उतारेगा जो हमारी करंट जुडिशरी है उस पर, और आवाम के लिए सहूलत कैसे पैदा होगी, जो इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जिसकी वजह से कहा जाता है कि इट्स अ गेम चेंजर। What makes it a game changer actually? देखिए जी, ये जो ADR है ना, इसे कहते हैं कि अदालतों में मुकदमात के तस्फिये का मुतबादल निज़ाम, या अदालत से बाहर कम्युनिटी लेवल पे आप मसाइल को आपस में बैठ के एक फैसिलिटेटर, मीडिएशन इसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर मोड है कि वो लोगों को मौका देता है कि वो खुद ही फैसिलिटेट करता है कि बातचीत करके चीज़ों का हल निकाल लेते हैं। ये अब इंटरनेशनली एक्सेप्टेड एक फिनोमेना है जो टेस्टेड एंड ट्राइड है ऑल ओवर द ग्लोब, कि लोग जो हैं वो अदालतों से तंग आ गए हैं। अच्छा, अब लॉ ये कह रहा है कि आप कई जगहों पे इसको मसाइल को हल कर सकते हैं। ये जहाँ तक अदालत में मुकदमा चल रहा है उसके बारे में इस एक्ट ने ये कहा है कि जी दीवानी मुकदमात तमाम ही तरह के, और इवन जो इसके अंदर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के केसेस हैं, इनहेरिटेंस के, पार्टीशन के, एडमिनिस्ट्रेशन के, फैमिली डिस्प्यूट्स, लैंडलॉर्ड टेनेंट डिस्प्यूट्स, आप नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स के डिस्प्यूट, ये सब के सब इसमें आते हैं कि आप रेफर करें ADR के लिए। लेकिन इसमें कोई उसका कोई आपने कोई अपर लिमिट मुकर्रर की है कि दिस इज द कट ऑफ इन टर्म्स ऑफ द मॉनेटरी वैल्यू फॉर दैट मैटर? नहीं जी, इसमें कोई इस लिहाज से कुछ नहीं है, लेकिन 2 स्केड्यूल दिए हुए हैं जिसके अंदर पहले सिविल केसेस की बात, ठीक है, लेकिन ये साथ ही साथ क्रिमिनल केसेस की भी बात कर रहा है। अच्छा, क्रिमिनल केसेस, दिस इज इंपॉर्टेंट एक्चुअली। वो किस तरह के केसेस हैं? जी देखिए, हमारा जो पाकिस्तान पीनल कोड में उसमें कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल का एक कॉन्सेप्ट है कि तमाम ऐसे मुकदमात जिनमें अगर मुद्दई जो है जिसने मुकदमा दर्ज करवाया वो चाहे तो माफ़ करना चाहे तो वो कंपाउंड कर सकता है। ठीक है। तो वो सारे के सारे केसेस भी जो है इसमें आते हैं। इसलिए इस केस में उन्होंने ये किया है कि आप अदालतों में मुकदमे चल रहे हैं वो भी रेफ़र कीजिए। अगर कम्युनिटी लेवल पे मसलन
चैम्बर के अंदर एक सेंटर बना हुआ है तो वो वहाँ रिजॉल्व करा रहे हैं। अब ये जो लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस हमारा पहले था और ये इस हुकूमत ने तो नई लोकल बॉडीज़ के लिए एक नया लॉ बनाया है, उसके अंदर भी एक कॉन्सेप्ट मौजूद है। कॉन्सेप्ट ये है कि मसालती अंजुमन और जो इलाके के रिस्पेक्टेबल्स हैं उन पर मुश्तमिल होगी और मुसालिहीन उस पर बैठ के लोगों का तस्फिया कराएंगे और उसका डोमेन ये है कि 3 साल तक जिन मुकदमों में सज़ा हो जा सकती है और जो 2 लाख रुपए तक के जो सिविल डिस्प्यूट्स हैं वो वहाँ पर रिजॉल्व होंगे, अदालत में नहीं जाना, तो ये वहाँ भी रेफ़र कर सकता है। और लेकिन वो जो उस मुसालिहीन की जो अंजुमन है, जो बॉडीज़ हैं, उनको भी इसने रिकग्नाइज़ करना है। दूसरा ये है कि पुलिस के अंदर बहुत सारे डिस्प्यूट्स, अब मुकदमा जो फौजदारी हैं वो उनकी 3 स्टेजेस हैं। ठीक है। एक तो ये है कि अभी इंक्वायरी हो रही है और उस दौरान में केस रेफर किया जा सकता है मीडिएशन के लिए। अब से मुराद ये है कि एफआईआर दर्ज होने से पहले की जो स्टेज, वो स्टेज है 22 से 22B आप देखेंगे ये आती है इसके दौरान भी। और इवन अब मुकदमा जो है इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई और अदालत में चला गया, चार्ज फ्रेम होने से पहले भी रेफर कर सकती है। और फिर ये जो प्राइवेट इस्तगासे हैं, कंप्लेंट है, उसमें कोर्ट जो है वो भी एडीआर के लिए रेफर कर सकती है। अब ये बड़ा एक शानदार बात है कि आप देखिए कि जो पुलिस के लिए एक मॉडल बना लिया जाए कि हर महीने सेशंस जज साहब जो है उनके पास डीसीओ और आपके जो सिटी पुलिस चीफ सीपीओ साहब बैठते हैं और एक उनकी मीटिंग होती है। लेकिन सब भाई बैठते हैं, ये तो पुलिस वाले ये कहते हैं कि हमें डीसीओ ये कहता है कि हमारे ये जो अभी पुलिस एक्ट में अमेंडमेंट की बात हो रही थी, दे आर नॉट रेडी टू सिट विद द डीसीओ एंड फॉर दैट मैटर इवन जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज है उसके साथ। डू यू थिंक ये मीटिंग्स ऐसी मीटिंग जी अक्सर बेशतर होती है और वो फोर्स भी की जा सकती है क्योंकि पुलिस रूल्स कहते हैं। अब एडीआर की जो मैं बात कर रहा हूँ कि पुलिस वाले बहुत दफ़ा मसालत कराते हैं, लेकिन उसमें जो लोगों को एतराज़ है वो ये है कि जी ये मार के, पीट के, दबाव डाल के, अंडर कोर्शन या ड्यूरेस करा लेते हैं। अगर उस कमेटी के अंदर आप दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं, पब्लिक का कोई नुमाइंदा हो, कोई जर्नलिस्ट हो, कोई लॉयर हो और कम्युनिटी से कोई लोग भी बैठे हो, तो ये जो कमेटीज हैं इनके अंदर इन तीनों स्टेजेस पे बहुत सारी मसालियत हो सकती है। जो नोटेबल और रिस्पेक्टेबल ऑफ द एरिया से उसको आप शामिल कर सकते, क्यों नहीं। और इसमें क्रिमिनल केसेस भी खत्म हो सकते हैं, सिविल भी। इसके बाद अगली बात यह है कि मुकदमा अदालत में चला गया है, जब अदालत में मुकदमा चला गया तो अदालत चलते हुए मुकदमे को भी रेफर कर सकती है और इसमें टाइम लाइन दी गई है कि जी मुकदमा रेफर होगा, अगर वो डिसाइड नहीं होता 60 डेज के अंदर तो फिर ट्रायल चलेगा। अब आप देखें कि एक कोर्ट नेक्स्ट मीडिएशन का मॉडल यहाँ पंजाब के अंदर चल भी रहा था, लेकिन उसमें मैंडेटरी बैकिंग नहीं थी, ये अब मैंडेटरी बैकिंग हासिल हो रही है। लेकिन कुछ चीज़ें करने की हैं। नंबर 1, ये लॉ खुद कहता है और तमाम लॉज ये कहते हैं कि रूल्स ज़रूर बनाने होते हैं और ये सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन होती है। अब वो जो रूल्स बनाने हैं वो अब जब तक इस लॉ के रूल्स नहीं बनाए जाएंगे वो इम्प्लीमेंट लॉ बनाएगी, मेरा ख्याल है कि पंजाब गवर्नमेंट की बनाएगी। हाँ, तो जब तक वो रूल्स नहीं बनते, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि इस एक्ट के अंदर ये बात मैंने लिखी है ख़ास तौर पे कि जी ये जो मसाले आते हैं ये कौन लोग कराएंगे। एक तो ये है कि पार्टीज अपनी मर्ज़ी से किसी को भी मुकर्रर कर दें, भी तुम करवा दो, वो करवा सकता है। हाँ, 2 लॉयर्स को कर दें वो मुकर्रर तो दोनों लॉयर्स भी करवा सकते हैं। लेकिन अगर किसी सेंटर में जाएगा तो वो जो सेंटर है वो बेशक कोर्ट नेक्स्ट सेंटर है, बेशक वो चैम्बर का सेंटर है, बेशक वो मसालत की अंजुमन है, इस एक्ट में उन्होंने रिकग्नाइज उसको करना है। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये रिकग्निशन वाला मामला जो है कि जब इंडिविजुअल्स आते हैं तो उनकी भी रिकग्निशन होनी चाहिए, कहीं से एक्रीडेटेड हो और इसी तरह सेंटर जो है वो भी रिकग्नाइज हो। तो इसे कौन रिकग्नाइज करेगा इन दोनों? मैं बताता हूँ, ये लॉ ये कह रहा है कि गवर्नमेंट एक रिकग्निशन के लिए एक बॉडी बनाएगी जो रिकग्नाइज करेगी, या वो खुद करेगी या वो कोई ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग बॉडी है जिसके पास ये कैपेसिटी है कि वो एक्रीडिटेशन कर सकते हैं, उनको ऑथोराइज करेगी कि जी आप एक्रीडिटेशन करें। क्योंकि देखिए ट्रेनिंग है, जैसे लॉयर की ट्रेनिंग है, जैसे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट की ट्रेनिंग है, डॉक्टर की ट्रेनिंग है, मीडिएटर्स की भी ट्रेनिंग और एक्रीडिटेशन है और उसके लिए बॉडीज़ हैं। जैसे पाकिस्तान मीडिएटर्स एसोसिएशन एक बनी हुई है, हर बंदा तो नहीं कर सकता, वो ट्रेनिंग है। अब वो ट्रेनिंग्स भी इम्पार्ट करनी है और उनको रिकग्नाइज करना है, तो लिहाजा एक बोर्ड ऐसा बनना है इसके लॉ के अंडर कि जो रिकग्निशन देगा, सेंटर्स को भी देगा और वो सेंटर्स भले कोई भी हैं और इंडिविजुअल्स जो है उनको भी करेगा और उसकी बेसिस के ऊपर ट्रेनिंग होगी। डू यू थिंक वकला के लिए एक नया ऑप्शन है, जबरदस्त एक नई डायमेंशन है जिसको वो एक्सप्लोर कर सकते हैं, चूंकि इट हैज बीन प्रैक्टिस्ड वर्ल्ड ओवर आल्सो एंड वेरी सक्सेसफुली? कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है। देखे ना, ये लॉयर्स के लिए तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, बल्कि मीडिएटर होने के लिए तो आपके पास लॉ की बैकग्राउंड जरूरी नहीं है। अच्छा, ये मीडिएटर और आर्बिट्रेटर का फर्क भी हमें समझाएं, ये बड़ा एट टाइम हम दोनों को कंफ्यूज कर देते हैं कि हु इज मीडिएटर एंड हु इज एन आर्बिट्रेटर। खान साहब अभी
ابھی پریس کانفرنس کر رہے تھے نا ود دی ایرانین پریزیڈنٹ, تو انہوں نے کہا کہ ہم کوئی میڈیشن نہیں, ہم فیسیلیٹیٹ کرنے آئے ہیں. سو وہاں پہ بھی لوگ کنفیوز تھے کہ میڈیشن, فیسیلیٹیشن, آربیٹریشن یہ سب اوور لیپ کرتی ہے. اچھا جی, میں آپ کو بڑی آسانی سے ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیے جو ہے نا آربیٹریشن, وہ تو یہ ہے کہ یہ کورٹ سسٹم کا ریپلیکا ہے. ٹھیک ہے, لوگ ایک آربیٹریشن کلوز لگا لیتے ہیں کہ ان کیس آف ڈسپیوٹ ہم نے عدالت میں نہیں جانا بلکہ ہم فلاں شخص سے یا فلاں ادارے سے آربیٹریشن کرائیں گے. لیکن وہ جو ادارہ آربیٹریشن کرتا ہے یا شخص آربیٹریشن کرتا ہے وہ آربیٹریشن ایکٹ کے تحت ایک عدالت کی طرح جج کی طرح ہی کام کر رہا ہوتا ہے. وہ ایفیڈیوٹ لیتا ہے, بے شک اس پہ ایویڈنس لے لیتا ہے, لیکن ایویڈنس لے کے فیصلہ کرتا ہے اور اپنی ایک ججمنٹ دیتا ہے جسے ایوارڈ کہتے ہیں. اسے رول آف دی کورٹ بناتے ہیں. اور وہ چیلنج بھی ہو سکتا ہے, مس کنڈکٹ چیلنج بھی ہو سکتا ہے, مس کنڈکٹ آف کورٹ میں بلایا بھی جا سکتا ہے, مس کنڈکٹ آف آربیٹریشن پہ یا پروسیڈنگ پہ, اور بطور ایویڈنس کے بھی پیش کیا جا سکتا ہے. اور وہ بالکل کورٹ سسٹم کا ایک ریپلیکا صرف یہ ہے کہ وہ ایوارڈ ہے اور اسے رول آف دی کورٹ بنانا ہے. اچھا, میڈیٹر صرف ایک فیسیلیٹیٹر ہے. وہ یہ کیا کرتا ہے کہ دونوں پارٹیز کو پاس بلاتا ہے, ان سے ہی پوچھتا ہے کہ آپ کے خیال میں کیا حل ہے. جب وہ بیٹھتے ہیں تو وہ اپنا حل خود نکالتے ہیں. جو حل وہ نکال لیتے ہیں اس کو لکھا جاتا ہے اور وہ بطور ایک وٹنس کے سائن کرتا ہے اور کورٹ میں جا کے اسے کورٹ کی ڈگری بنا لیتے ہیں. لیکن نہ تو ان پروسیڈنگز کے اندر جتنی ایویڈنس ریکارڈ ہوئی ہے یا ڈاکومنٹ پیش ہوئے ہیں یا باتیں ہوئی ہیں وہ پریویلیج ہیں. بطور وٹنس کے میڈیٹر کو بھی بلایا نہیں جا سکتا, یہ دنیا میں منع ہے. اچھا, اب یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے میڈیٹر پہ جو کہ فیسیلیٹیٹر ہے. اس کو بہت ساری چیزیں ایسی پتہ چل گئی, ڈسکریٹ رکھنا پڑتی ہوں گی اس کو مطلب وہ ہی کانٹ ڈسکلوز واٹ ایور ہیز بین کانفیڈینشیلٹی سے کہتے ہیں. وہ اس لیے بہت ضروری ہے کہ دیکھیں آپ کا ہو سکتا ہے کہ راضی نامہ اگر نہیں ہوا تو وہ جو باتیں کر دی اگر وہ کورٹ میں ایز اے وٹنس آ جائے اور وہ پیش ہو جائیں تو پارٹیز تو ریلیکٹنٹ ہوں گی. اور اس کے لیے دنیا بھر میں, اور یہ لا بھی کہتا ہے کہ کانفیڈینشیلٹی کے اور کنڈکٹ آف میڈیشن پروسیڈنگ اور میڈیٹر کے رولز بھی بننے ہیں, وہ بھی بنانے پڑیں گے. جب تک وہ نہیں بنتے تو یہ بھی ایک بہت بڑا پھر مسئلہ ہو جائے گا. دیکھیں کراچی کے اندر جسٹس منیب اختر صاحب جو اب سپریم کورٹ کے جج ہیں, ان کے پاس ایک اپلیکیشن آئی تھی کہ فلاں شخص میڈیشن کرا رہا تھا تو اس میڈیٹر کو بطور گواہ کے طلب کریں. انہوں نے ججمنٹ دے دی کہ نہیں, میڈیٹر کو نہیں بلایا جا سکتا. میڈیٹر اور آربیٹریٹر میں یہ فرق ہے کہ آربیٹریٹر فیصلہ کرتا ہے, میڈیٹر لوگوں کو فیسیلیٹی دیتا ہے. یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا نا جی کہ ہم ایران کی اور کروا رہے ہیں, وہ بھی فیسیلیٹیشن ہے, کائنڈ آف میڈیشن ہے. فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے. انہوں نے کہا جی ہم آربیٹریٹر نہیں ہیں, بالکل, کیونکہ آربیٹریشن ہم کرانے بھی نہیں جاتے. اچھا, کورٹ نیکسٹ ADR سینٹر جو ہیں وہ بنے اور اس پہ چلتے رہے, لیکن جب تک ایک بڑا زبردست قسم کا ایک امپیکٹ نہ آئے, جب تک لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ دس از اے سینٹر وچ از ویری ریزلٹ اورینٹیڈ, اٹ از فاسٹ فارورڈ, آپ کو بہت جلدی انصاف ملتا ہے, تو لوگوں کا رجحان نہیں ہوگا. ڈو یو تھنک کہ تھوڑا سا یہ جو رول ماڈل ہمیں کرنا پڑے گی, یہ بڑے پیمانے پہ کرنا پڑے گی؟ لوگوں کو جب انصاف ہوتا نظر آئے گا تو وہ ان کا رجحان ہوگا اور گورنمنٹ پہ بھی پریشر پڑے گا. جی, دو باتیں جی. ایک تو ڈور اسٹیپس جسٹس ہونے چاہیے. اپنی اپنی کمیونٹی کے اندر ADR سینٹرز بنیں گے, جیسے میں نے آپ کو لوکل گورنمنٹ کا یہ لا بن رہا ہے نیا, اس کے اندر لوکل لیول پہ. اسی طرح کسی جگہ پہ یونین والے بیٹھ کے وہاں پہ فیصلہ کراتے ہیں. کسی ایک گورنمنٹ کے ادارے کا کوئی ڈسپیوٹ ہے, مثلا الیکٹریسٹی کا اگر ڈسپیوٹ ہے تو وابڈا کے اندر کیوں نہ بن جائے. اگر بینک کا میٹر ہے تو بینک کے اندر چیمبر آف کامرس میں سینٹر بنا ہوا ہے. اس کو آل اکراس بنانے ہیں. اب ایک تو یہ صرف محدود اس کو کرنا نہیں ہے کورٹ نیکسٹ میڈیشن کے ساتھ صرف محدود نہیں, وہ بھی ایک آپشن ہے. اب ورلڈ بینک کا ایک یہاں پہ سینٹر بن گیا ہے, اس کے لیے بھی یہ لا سب کو کیٹر کرتا ہے. اور پھر ریپوٹیشن تو پرفارمنس سے خود ہی ارن ہوتی ہے. جب چیزوں کے فیصلے ہوتے ہیں اور لوگوں کے لیے ایکسیس آسان ہو جاتی ہے, ان کا خرچہ بچتا ہے اور ان کا جو ہے وقت بچتا ہے, اور وہ ایسے فیصلے کرتے ہیں جو ان کی مرضی کے, دے کین لیو ود اٹ, اور کمیونٹی کے لیے اچھا ہو, بزنس کے لیے اچھا ہو, ریلیشن شپ سیو کرتا ہو. تو یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اگر دنیا میں کامیاب ہے تو ہمارے یہاں کامیاب ہے. مجھے سر یہ بتائیں کہ کورٹ میں جب کوئی کیس جو ہے وہ پٹ اپ کیا جاتا ہے تو I mean why can't a judge refer it then and there, looking at prima facie کچھ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ no this is something to be diverted towards the ADR center. Do you think کہ ہمارے کورٹس میں اس طرح کا سسٹم جو ہے اس کو کوئی پروویژنز ایسی موجود ہیں؟ جی, میں عرض کروں آپ کو, سیکشن 89 ہے جیسے سول پروسیجر کوڈ کا, وہ بھی لوگوں کی کنسنٹ سے ہے. ابھی ہم نے سول پروسیجر کوڈ کے اندر جو امینڈمنٹ سی جو امپلیمنٹ نہیں ہو رہی چیف جسٹس, وہاں پہ بھی مینڈیٹری ریفرل کیا. اب یہ جو ADR کا یہ ایکٹ ہے نا, اس میں اب کو جج کے پاس یہ ڈسکریشن آ گئی ہے اور یہ پاور آ گئی ہے کہ وہ دیکھے کہ اس میں ایسے ایلیمنٹس ہیں کہ یہ کیس ریزالو ہو سکتا ہے, وہ ریفر کر سکتا ہے. اب اس کے اندر یہ ہے کہ اگر انویسٹیگیٹر جو ہے وہ کورٹ کو کہتا ہے کرمنل کیس میں, تو اس کے کہنے پہ بھیجا جا سکتا ہے. اس کے بعد جو پروسیکیوٹر ہے اگر وہ درخواست کر دے اس کے کہنے پہ بھیجا جا سکتا ہے. اس کے بعد جج یا مجسٹریٹ خود بھی بھیج سکتا ہے, اور ایون کرمنل کمپلینٹ میں وہ بھی بھیج سکتا ہے. تو یہ بہت ساری ایسی ایونچویلٹیز ہیں جس میں
میڈیشن کے لیے یا EDR کے لیے جانا مینڈیٹری ہو جائے گا, ماننا مینڈیٹری نہیں ہے اور وہ ہونا بھی نہیں چاہیے. بلاکیٹس کیا ہیں, رکاوٹ کیا ہے, کیوں اس پہ جو ہے ابھی تک رولز نہیں بن رہے اور امپلیمنٹیشن جو ہے وہ سلو کیوں ہے؟ سر وہ بات یہ ہے کہ ہمارے جو ویل پار نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ زیادہ لوگ اسٹیٹس کو کے حامی ہیں, اور پھر پارلیمنٹرینز اور چیزوں کے اندر الجھے رہتے ہیں. وہ جو کام ان کا اصل کرنے کا لیجسلیشن ہے وہ کرتے نہیں ہیں. اور جب آپ چیزوں کو لوگوں تک لے کے نہیں جائیں گے, اویئرنیس کریٹ نہیں کریں گے, جی یہ چیزیں ہیں, یہ لکوناز ہیں. بہت سارے لاز ہیں, دیکھیں جیسے اب اکاؤنٹیبلٹی کا کتنا شور مچا ہوا ہے. لا جب بنا تھا 99 میں, وہ یہ کہتا ہے کہ 6 منتھس کے اندر جو ہے نا یہ کیس کا ٹرائل کمپلیٹ ہونا ہے. وہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے, وہ تو لا پہلے ہی ہے. اب لوگ سال سے 10 سال پرانے مقدمے چل رہے ہیں, تو امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. اور اس لا کے لیے تو اگر رولز ہی نہیں بنیں گے اور اس کے بعد ٹریننگز نہیں ہوں گی, سینٹرز نہیں بنیں گے, وہ باڈیز نہیں بنیں گی اور وہ کام نہیں کریں گی, تو پھر یہ بالکل نہیں ہو پائے گا. آپ کے پروگرام کے توسط سے میں تمام سٹیک ہولڈرز کو یہ کہتا ہوں, اور ان میں سے پہلی سٹیک ہولڈر کون ہے؟ گورنمنٹ. دوسرے سٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ جوڈیشری. تیسرے سٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ عوام. چوتھے سٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ مختلف کمیونٹیز جو اپنے لیول پہ. ان سب کے اندر جب تک کوارڈینیشن نہیں ہوگی اور یہ مل کے بات نہیں کریں گے, اپنی اپنی جگہ پہ علیحدہ بیٹھے رہتے ہیں, تو کبھی کوئی چینج نہیں آتی. ہمیں ان کی ایک لنکیج اور اس کے اوپر ان کو یہ سوچنا چاہیے. اور پھر ایکسپرٹس جو ہیں ان کو یہ کنسلٹ کریں, ہائر کریں. ایک بندے کی جس چیز کے اندر ایکسپرٹیز ہے یا ادارے کی ایکسپرٹیز ہے, اور وہ آپ جب تک ان کو انوالو نہیں کریں گے, ہر کام ہر ایک کو تو نہیں آتا. اب میں ڈاکٹر تو نہیں ہو سکتا, ڈاکٹر جو ہے وہ بھی اگر ایک سینئر ڈاکٹر کے ساتھ جائے 1000 آپریشن دیکھ لے, تو جب تک وہ خود نہیں کرتا. لیکن سر یہ تو اسپیشلسٹ لوگوں کا کام ہے. پرابلم یہ ہے کہ ایک چھوٹا ڈاکٹر جو ہے اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتا ہے کہ وہ اپنی انسلٹ سمجھتا ہے کہ جو کنسلٹنٹس ہیں ان کے پاس. یہی صورتحال ہماری بیوروکریسی میں ہے, اور فار دیٹ میٹر آئی بلیو کہ ہماری جو منسٹری آف لا ہے اس میں بھی, کہ دے آر ریلکٹنٹ ٹو اپروچ ٹو دی کنسلٹنٹ. وہ اپنے آپ کو میچو مین سمجھتے ہیں, عقل کل سمجھتے ہیں, اور اس چکر میں سال ہا سال چیزیں رکی رہتی ہیں. جی یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں دوسرے اداروں کو اس سے مبرہ بالکل نہیں کروں گا. دیکھیں ہماری جو بار کونسلز ہیں, بار ایسوسیشنز ہیں, انہوں نے کنٹینیو لیگل ایجوکیشن پہ کبھی کوئی کام ہی نہیں کیا. تو آپ دیکھیں دنیا بھر میں تو یہ ہے کہ آپ کا لائسنس ہی اگلے سال کے لیے جو ہے نا ایکسٹینڈ نہیں ہوتا جب تک کہ آپ کنٹینیو لیگل ایجوکیشن نہیں لیتے. ہم نے اب کچھ روک لگائی ہے کہ ایڈمیشن کی سٹیج کے اوپر لائیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو لوگ پڑھ چکے ہیں وہ نئے جو یہ سارے کے سارے ڈسپلنز آ رہے ہیں اس کو سمجھنے کی اور انڈرسٹینڈ کرنے کی, اور لائرس کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کی جو ٹول کٹ ہے اس کے اندر ایک نیا ٹول ایڈ ہو رہا ہے. جیسے وہ لائر ہیں, وہ آربیٹریٹر ہیں, وائی ڈونٹ دے بیکم میڈیٹرز آلسو, اور ان کے لیے آپشن یہ نکلنی چاہیے. ہاں یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ شاید کورسز وغیرہ بہت مہنگے ہوتے ہیں اور عام آدمی جو ہے نا اسے افورڈ نہیں کرتا, تو یہ پھر لا فارمز کو آگے آنا پڑے گا, تھوڑا اسپانسر کرنا پڑے گا, تھوڑا سبسیڈائز بھی کرنا پڑے گا, کیونکہ آفٹر آل یہ ٹریننگز ہیں. یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ صرف آپ کو پڑھ کے, اس کے اوپر جی ہینڈز آن آپ کو جب تک اب رول پلے سے سکھایا نہیں جاتا آپ کرتے نہیں ہیں, اینڈ یو لرن بائی ڈوئنگ. اور اس کے بعد آپ اگر پینل بنائے جائیں گے اس کے اوپر, آپ اس پینل پہ آئیں گے, ان میں سے سلیکشن ہوتی ہے. ہاں ریپوٹیشن تو بندہ ارن کرتا ہے اپنی پرفارمنس سے, جو بندہ اچھا کرے گا لوگ اس کے پاس زیادہ جانا چاہیں گے. تو لیکن یہ ایک بالکل نئی دنیا ہے. اس نئی دنیا کے ساتھ میں بہرحال اس بات کے اوپر بہت خوش ہوں. میں مبارکباد بھی دیتا ہوں متعلقہ پروونشل گورنمنٹ کو کہ چلیں دیر لگی اور انہوں نے ایک بات کر دی ہے, تو اب اس سے آگے بھی بسم اللہ کریں, آگے چلیں اور سارے سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے چلیں. تھینک یو ویری مچ ظفر بھائی, بہت شکریہ. بڑی زبردست بات کی ظفر قلعہنوری صاحب نے کہ یہ ایک زبردست انیشیٹو تھا جس کو گورنمنٹ نے کمپلیٹ تو کیا, فرسٹ اسٹیپ ہیز بین اچیوڈ, بٹ اٹس اے ٹائم کہ ہم اس کو آگے لے کے چلیں اور اس کے جو فروٹس ہیں, جو اس کے حاصل ہیں, جو ثمرات ہیں, وہ عوام تک پہنچے. عوام تک تب بھی پہنچیں گے جب اس کو زبردست طریقے سے ود دی ہیلپ آف دا ایکسپرٹ ہم اس کی امپلیمنٹیشن سائڈ پہ, اس کے رولز اینڈ ریگولیشن کی سائڈ پہ فوکس کریں گے, اور یہ بہت جلد ایک زبردست آلٹرنیٹیو سسٹم ہے لوگوں کو انصاف کے لیے. تھینک یو ویری مچ.